बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, गुज़िश्ता शब अफ़गान तालिबान और उनसे वाबस्ता ग्रुप्स ने पाक अफ़गान सरहद पर पाकिस्तानी सरहदी इलाकों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की और हमले किए, जिसकी कोई वाज़े वजह नज़र नहीं आती। ताहम हम ये देख रहे हैं कि पिछले कुछ अरसे से जो फितनल खवारिज के लोग हैं वो इन्हीं की सरजमीन को इस्तेमाल करके पाकिस्तान पे हमले कर रहे हैं। बारकैफ पाकिस्तान ने गैर मामूली दंदान शिकन उनको जवाब दिया। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान की अफवाज ने उनको भारी जानी नुकसान दिया। 200 से ज़ायद तालिबान और जो खारजी हैं, दहशतगर्द हैं, उनको हलाक किया गया। 21 जो उनकी पोस्टें थीं अफगान तालिबान की, उनको पाकिस्तान ने उनसे छीन लिया, उन पे अपना इख्तियार जमाया। इसके साथ साथ अनफॉर्चुनेटली हमारे 23 फौजी जवान शहीद हुए, 29 जख्मी। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। और उनके जो बड़े बेस कैंप्स हैं, ये आप विजुअल्स देख सकते हैं, इस फुटेज में आप वो बेस कैंप्स देख सकते हैं, चाहे वो अस्मतुल्ला कैंप हो, स्पिन बोल्दक में जो खारजियों के लिए सबसे बड़ा फैसिलिटेशन का एक ग्राउंड माना जाता था, इसके अलावा खरचर फोर्ट हो, उसको मुकम्मल तौर पे तबाह किया गया। ये जो अफगान तालिबान की जानिब से जो हमला किया गया उसकी टाइमिंग्स बहुत अहम है, उस पर भी हम जरूर गुफ्तगू करेंगे। ये उस वक्त किया गया जब अफगान तालिबान अबूरी हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी खान साहब नई दिल्ली में मौजूद हैं और 7-8 रोज़ा दौरा कर रहे हैं भारत का, जहां उनको रेड कारपेट वेलकम मिल रहा है। और वहां बैठकर वो एक तो कश्मीर के हवाले से जो इंडिया की हाँ में हाँ मिला रहे हैं, जो उनकी पोजीशन है, और दूसरा ये कह रहे हैं कि फितनल खवारिज का जो मामला है वो पाकिस्तान का दाखिली मसला है। तो इस हवाले से जरूर हम गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान की जानिब से ये वाज़े तौर पर बिल्कुल क्लियर है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी, उनकी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी एक सुर्ख लकीर है, रेड लाइन। जो भी इसको क्रॉस करेगा, चाहे वो हमारा हमसाया ब्रादर मुल्क अफगानिस्तान या अफगान तालिबान की जानिब से किया जाए, उसको उसी कीमत पे बल्कि उससे ज़्यादा बढ़कर जवाब दिया जाएगा, जैसे रवां साल मई में हमने भारत को जो है वो मुंह तोड़ जवाब दिया। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे पास बड़ा नुमाइंदा और मुतफर्रिक पैनल मौजूद है, मैं उनसे आपका करा देता हूँ। हमें ज्वाइन किया जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड आमिर मसूद साहब ने, जूम वीडियो लिंक पे है, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है फॉर्मर एम्बेसडर जावेद हफीज साहब ने, हमें ज्वाइन किया है अकील यूसुफ जई साहब ने, और हमें ज्वाइन किया है सुमेरा खान साहिबा ने, जो स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट है और इस रिपोर्टर हैं समा टेलीविजन के साथ। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की जानिब से, सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की जानिब से, अफगानिस्तान की जानिब से जो खुली जारियत की है, इसकी पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की गई है। और जो अफवाज पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब की क़यादत में जो जवाब दिया है, उसको खराज तहसीन पेश किया है। इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ में एयर मार्शल रिटायर्ड आमिर मसूद साहब, सर आपसे करूँगा। बताइएगा, ये अफगान तालिबान और उनके जो अलाइड हैं ग्रुप्स, उनकी जानिब से हमले किए गए, आप किस तरह इन डॉट्स को जोड़ेंगे एज अ मिलिट्री स्ट्रेटिजिस्ट कि उनके वज़ीर ख़ारजा वो भारत में मौजूद हैं, और आपके इल्म में है कि 4 साल पहले भारत और अफगान तालिबान में कोई राब्ताकारी नहीं थी, वो अशरफ गनी हुकूमत के बहुत बड़े सपोर्टर थे, और अब वहाँ पर बैठकर पाकिस्तान मुखालिफ गुफ्तगू कर रहे हैं। और यहाँ पर हम उनको बार बार कह रहे हैं कि जो खारजी है फितनल खवारिज, वो चाहे औरकजई हो, चाहे बाजोड़ हो, चाहे वज़ीरिस्तान हो, वो हमारे पे हमले कर रहे हैं। चाहे वो DI खान का पुलिस ट्रेनिंग स्कूल हो, उसको साइड पे रख के हम पर ही उन्होंने हमला कर दिया। जी बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, हम पे हमला कर दिया, मेरा ख्याल में मेरे लिए तो कोई, मैं ऐसे सरप्राइज नहीं समझता। जो चीज़ें बन रही थी, जो चीज़ें नज़र आ रही थी, वो कोई एक दिन का या एक महीने या एक साल का मसला नहीं है। ये एक तसलसल है तकरीबन 3-4 दहाइयों का,
जो जिस तरह से अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा किया गया और जिस तरह से अफगान की सोसाइटी को ख़त्म किया गया और एक जंग का मैदान बनाया गया अफगानिस्तान को। और आम तौर पे तो लोगों ने ये कहा कि ये अफगानिस्तान ने जो है बरतानिया की एम्पायर को ख़त्म किया और फिर उसके बाद रशिया की और अमेरिका की, एंड इट इज़ अ ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर्स। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ, बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस और स्ट्रेटेजिक स्टडीज आल्सो, कि ये ग्रेवयार्ड या ये कब्रिस्तान बना अफगानियों के लिए और काफी हद तक पाकिस्तानियों के लिए भी। सबसे ज्यादा जी ममालिक जिन्होंने सफर किया और उनके लोगों ने सफर किया वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान रहे और इनके ताल्लुकात रहे। और पाकिस्तान ने भी खसूसी तौर पे इस अफगान के अंदर जितना मुदाखलत हुई बैरूनी, उसमें पाकिस्तान की सोसाइटी को भी बहुत ज्यादा गहरा असर हुआ, जी नुकसान पहुंचा। और तरह तरह के जितने आपको इस वक्त एक रेडिकलाइजेशन नजर आती है सोसाइटी की, फ्रेगमेंटेशन नजर आती है सोसाइटी की, वेपनाइजेशन नजर आती है, ड्रग्स नजर आते हैं, ये तमाम उन्हीं चीजों के इनामात हैं आप समझ लें, जो हमने होस्ट करने की कोशिश की अफगानियों को और हमने मेहमान का दर्जा दिया उन्हें। और उसके बाद वो तसलसल रहा, रशिया जब चला गया उसके बाद कुछ अरसे तालिबान की हुकूमत आई और फिर अमेरिका आया, और हम ये समझते रहे कि हमारी तरफ से जो एक फैसिलिटेशन हो रही है और ख़ासतौर पे तालिबान को जो एक बैरूनी ताकत के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो उससे उनकी हमें मेहमान नवाजी करनी चाहिए और वो हमारा काफ़ी हद तक साथ भी देंगे। लेकिन ऐसा हो नहीं सका, जी क्योंकि ये सोसाइटी जो थी टोटली, अगर आप देखें इसे डिटेल में स्टडी करें, तो उसकी टोटल फ्रेगमेंटेशन हो चुकी है। अफगानिस्तान में कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है। ये एक डिविसिव किस्म की आप अब एक मुआशरा है जिसमें टोटली डिसेंट्रलाइज्ड हुकूमत के मामलात चलते हैं, कोई गवर्नेंस नहीं है, कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है, कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है। तो इस वजह से हर तरह की टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने, चाहे वो अलकायदा हो, चाहे आईएसएस हो, चाहे बीएलपी हो, या चाहे टीटीपी हो, इन जी सब ने उधर काफी हद तक अपने अड्डे बनाए और इन सब को वहां पे एक किस्म की सेफ हेवन्स मिले। इसके अलावा जो तीन चीजें बड़ी खसूसी होती हैं किसी टेररिज्म या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को सस्टेन करने के लिए, उसे कहते हैं पीपल, गन्स एंड मनी। पीपल्स जो होते हैं वो रिक्रूटमेंट होती है उनकी, और बेतहाशा इस वक्त ऐसे नौजवान अफगानिस्तान में भी मौजूद हैं, बॉर्डर एरिया में भी मौजूद हैं, जिनके पास कोई जॉब नहीं है, जो सारी दिहाइयों से जो पले बढ़े इसी जंग के दौरान है, उनके पास कोई और प्रोफेशन नहीं है सिवाय इसके कि वो हथियारों से जंग करें और मर्सनरीज बने। तो रिक्रूटमेंट बड़ी आसान है। अमेरिका ने तकरीबन $7 बिलियन के जी हथियार उधर छोड़े हैं, में छोटे हथियार भी मौजूद हैं, बड़े हथियार भी मौजूद हैं, कुछ जहाज भी मौजूद है, एंटी एयरक्राफ्ट चीजें भी मौजूद हैं। तो इन हथियारों का इस्तेमाल भी इन्हीं टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के हाथ में लगा है। सही और उसके अलावा बैरूनी फाइनेंसिंग बहुत ज्यादा है। फाइनेंसेस का इन्हें कोई इशू नहीं है, जो कि इंडिया भी दे रहा है और भी कुछ ग्लोबल ताकतें दे ठीक रही हैं। देखिए इसमें जितना रीजनल पावर्स का प्ले चल रहा है, स्पेशली इंडिया की मुदाखलत बहुत ज्यादा है, क्योंकि वो चाहता है कि पाकिस्तान को ब्लीड करे थ्रू 1000 कट्स, और वो क्योंकि कन्वेंशनल तरीके से कभी भी कामेयाब नहीं हो सका तो और वो उसको मुंह प्रॉक्सीज की के खानी जरिए पड़ी, बिल्कुल। तो वो प्रॉक्सिस के जरिए नुकसान एयर पहुंचाना मार्शल चाह साहब, सर रहा है। आपने और बड़ा अहम नुकात उठाए, आपने बिल्कुल एक पूरा जो है वो अहाता किया है। मैं आपकी इजाज़त से एम्बेसडर जावेद हफीज़ साहब के पास जाना चाहूँगा। जावेद साहब, आप सर किस तरह देख रहे हैं जब तालिबान हुकूमत आई 2021 में, उनका बुरी सेटअप आया, उसको हमने वेलकम भी किया और उम्मीद यही थी कि डॉक्टर अशरफ गनी या हामिद करज़ई की हुकूमत से बरक्स इनका हमारे साथ बर्ताव होगा, लेकिन वो तो बिल्कुल ही वही साबित हुए। और हम देख रहे हैं एहसान फरामोशी है कि उनके वज़ीर ख़ारजा भारत में बैठ के पाकिस्तान के हवाले से हर्जा सराई कर रहे हैं, बयानात दे रहे हैं और कह रहे हैं कि जी वो रशिया से पूछ लें, जाके बरतानिया से पूछ लें कि अफ़गानिस्तान के साथ जो झगड़ा करता है, लड़ाई करता है, वो फिर क्या उसके नताइज निकलते हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा, हमने रीजनल अप्रोच भी अपनाने की कोशिश की, हमने इंक्लूसिव तालिबान को गवर्नमेंट बनाने की भी बात की, वहाँ से कोई मुस्बत जवाब नहीं आ रहा। क्या डिप्लोमेटिक ऑप्शंस है पाकिस्तान के पास? जी बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल बायलैटरल जो है अप्रोच वो भी आजमाई जा चुकी है। बेशुमार पाकिस्तान की तरफ से विजिट्स हुई हैं काबुल में। पहले आसिफ दुरानी जो थे, जो एडवाइज़र थे,
वो कई मरतबा गए, और अब सादिक साहब जा चुके हैं वहाँ पे। बायलैटरल के अलावा रीजनल अप्रोच जो है वो भी हमने रिसेंटली देखा कि मॉस्को में एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें रशिया, चाइना, ईरान, पाकिस्तान ये सारे मौजूद थे। और अब एक कंसेंसस है रीजनल कंट्रीज में कि अफगानिस्तान की तरफ से हम दहशत गर्दी को बर्दाश्त नहीं करेंगे और इसको ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि काफ़ी हो चुका ये सिलसिला कई दहाइयों से जारी है। और ये पूरे रीजन को इसने डिस्टेबलाइज किया है। तो अब ऑप्शंस जो हैं, अ, मेरे ख्याल में अब इसके अलावा तो नहीं है कोई कि आप यूएन में ले जाकर लेके जाएं, क्योंकि कल जो हमला हुआ है वो खुली पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत है। अब उसमें मसला सिर्फ ये है कि ये हमला जो है, अब आई कांट से कि ये जो है पाकिस्तानी तालिबान अफगानिस्तान में जो कि आलाकार हैं अफगान तालिबान के, वो पूरी तरह से काबुल गवर्नमेंट के कंट्रोल में है या नहीं है। लेकिन बहरहाल हमें अब दूसरे डिप्लोमेटिक ऑप्शंस जो हैं उनको देखना होगा, और उसमें सबसे कारआमद जो ऑप्शन जो मेरे जहन में आता है, जो कि आज से उसका इस्तेमाल होना शुरू हो गया है, यानी सऊदी अरब ने इंटरवीन किया है अमन के लिए, और इसी तरह से कतर ने भी किया है। क्योंकि आपको याद होगा कि जो दोहा में एग्रीमेंट हुआ था और जो साइन किया था तालिबान ने, उसमें ये साफ लिखा हुआ है कि अफगान सरजमी जो है वो किसी जो है वो नेबरिंग कंट्री के खिलाफ टेररिज्म के थ्रू उसको उसके ऊपर हमला नहीं होगा। तो अब ये रीजनल अप्रोच में हम ईरान, चाइना और रशिया के अलावा अब सऊदी अरेबिया और कतर भी दाखिल हुए हैं, और ये खुशाइन बात है। इस ऑप्शन को हमें यूज़ करना चाहिए। अगर ये जो है ये भी मेरा तो ख्याल है इट शुड वर्क, क्योंकि सऊदी अरेबिया को अपना एक क्लाउड है मुस्लिम वर्ल्ड में, इसी तरह से दोहा कतर का भी है। तो इफ गॉड फॉरबिड डजंट वर्क, देन वी कैन थिंक ऑफ अदर ऑप्शंस। लेकिन आपने कहा कि इस वक्त ये सबसे बेस्ट ऑप्शन हो गया। सुमेरा, आपसे मैं जानना चाहूँगा, आपने तो काबुल से रिपोर्टिंग भी की है और वहाँ के मेले वकू से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। तालिबान का अपना एक मिजाज भी है, वहाँ उनको इंटरव्यूज़ भी किए हैं। अब आपसे मैं जानना चाहूँगा, अभी एम्बेसडर जावेद अबीद साहब कह रहे थे कि ये अभी वाज़े तौर पे नज़र तो यही आता है कि ये आपस में मिले हुए हैं तालिबान, अफगान तालिबान और जो फितनल खवारिज हैं कलअदम TTP, लेकिन क्या पूरी तरीके से इनके कंट्रोल में हैं? ये जो हमला हुआ इसका बड़ा गैर मामूली जवाब दिया गया फ़ौज पाकिस्तान की जानिब से। आप क्या समझती? अब तो आपके पास लेटेस्ट अपडेट क्या है? मैं सुन रहा था वज़ीर इत्तलात व नशियात अताउल्लाह तारड़ साहब को, कह रहे थे कि अब मामला थम गया है, लेकिन पाकिस्तान ने फोरवॉर्न किया कि इस तरह की दोबारा भी कोई नापाक हरकत की गई तो उसका इसी तरह जवाब दिया जाएगा। किस तरह देख रही हैं सारे पाक अफगान इशू को, और ये इस पॉइंट पर आकर पहुंच गया है? बहुत शुक्रिया अनवर साहब। सबसे पहले तो मैं आपको अगर ले चलूं 2021 में गालिबन, जी। क्योंकि पाकिस्तान में आप लोगों के साथ मेरा राब्ता रहता था ऑन एवरी टेलीविजन स्क्रीन इन पाकिस्तान, लेकिन जो 3 महीने मैंने US ट्रूप विड्रॉल के दौरान गुजारे थे अफगानिस्तान में, उसमें मेरा सफ़र बहुत दूर दराज इलाकों तक हुआ है। और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद एक आध प्रोविंस को छोड़ के पंजशीर समेत 33 सूबों में मैं अफगानिस्तान के मैंने सफ़र किया 3 महीने में बैक एंड फोर्थ। और आखिरी सूबा जो था वो पंजशीर ही था जो फतेह हुआ था, that fell into the hands of Taliban probably in the first week of September 2021. जुलाई 7 को पहला जब कैपिटल, जिसको हम इकोनॉमिक कैपिटल कहते हैं हर सूबे का, क्योंकि अफगानिस्तान की डायमेंशंस ऐसी हैं कि उनका कैपिटल हर सूबे में वो है जहां पर कोई ना कोई इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो एक्टिव है। जैसे अब जलालाबाद है, निंगरहार जोन का, जलालाबाद से तुरखम की लाइन मिलती है, वो पाकिस्तान का इकोनॉमिक कॉरिडोर है, और यहाँ इनके गुमरुक ऑफिस होते हैं। इसी तरह इस्लाम किला, हेरात, तो इसके नूक एंड कॉर्नर में मज़ार शरीफ, तखार, कुंदूज, फरा, फरियाब, ये सारे सूबे वो हैं जो कि पैसा जमा करने का बाइस है अफगानिस्तान के लिए। अच्छा। इनकी स्ट्रैटेजी, पहले दिन से मैं ये रिपोर्ट करी थी कि उनकी स्ट्रैटेजी इतनी नीट एंड क्लीन थी कि उन्होंने सबसे पहले जैसे जरंज निमरोज का
जो इकोनॉमिक कैपिटल था वो जरंज था। पाकिस्तान के साथ ये सूबा लगता है निमरोज आखिरी सूबा है जो कि इनकी 11 सूबों की इस पूरी कड़ी में आखिरी सूबा है जो कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान है, और फिर वहां से ईरान की सरहद शुरू हो जाती है। हमने इन तमाम तर कैटेगरीज में बहुत बात की है। मैं पहले दिन से यही कहती रही हूँ कि पाकिस्तान और ख़ास तौर पे उस वक्त कुछ लोगों ने जिन्होंने बहुत इनको वार्मली वेलकम किया, भाइयों का एक वो टाइटल दिया इनको, ये याद रखें बहुत बुरे से बुरा भी बंदा हो ना, अगर वो ये कह रहा है ना कि इस रीजन का गेम भाईचारे और अखुवत पे नहीं चलेगा तो वो सही कह रहा है। आप उसकी उस बात को समझने की कोशिश करें। यही बात हम मुसलसल अफगानिस्तान से बोलते रहे कि पाकिस्तान की जानिब से एक डिप्लोमेटिक वेलकम जरूर होना चाहिए जिसका एक सेरिब्रल इफेक्ट हो पूरी दुनिया के ममालिक पे, ना कि हम बिल्कुल बाहें खोल के छाती तान के उनको कहें कि हाँ हम और आप यक जान दो कालिब हैं। ऐसा हुआ भी नहीं और उसके रिजल्ट्स भी आपने देखे। अनवर, आपकी बात से मैं 100% मुत्तफिक हूँ। कल रात से ये आज तक जितनी भी चीजें हैं ये मैं कवर कर रही हूँ। रात गालिबन 11:15 का वक्त है जब से सारा कुछ सिलसिला शुरू हुआ और मैं अभी तक आई कुडंट स्लीप, मैं मुसलसल इस चीज को रिपोर्ट कर रही हूँ। अफगानिस्तान से the only thing that I'd been covering and reporting that this whole place, I know it's in your neighborhood, I know it's your immediate neighbor, but this land is treacherous. और ये बात भी आप मेरे पैनलिस्ट में से, रिस्पेक्टेड पैनलिस्ट में से किसी ने बिल्कुल सही कही कि अफगानिस्तान इज नॉट अ ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर्स, सुपर पावर्स। अफगानिस्तान इज एक्चुअली ग्रेवयार्ड ऑफ ओन अफगान्स। यहाँ पर सबसे ज्यादा कत्लो गारत, सबसे ज्यादा खून बहा है अफगान का। और अगर आप इस चीज को खुशी बनाते हैं, आप इसे सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो ये वही मौलवी मुत्तकी हैं जिन्होंने इनको हनूद की औलाद कह के अपने पहले साल में जब ये पावर में आए, इन्होंने ताजिक्स को और हजारास को ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट फॉर्मेट में लेने से मना कर दिया। वही हामिद करजई, वही अब्दुल्ला अभी भी काबुल के उन घरों में महसूर हैं। हम उनसे मिल के आए हैं, मेरी उनसे मुलाकात हुई बाकायदा। आज तक वो इंतजार कर रहे हैं। पाकिस्तान ने इस मैटर पर जब बोलना शुरू किया, इनके मामलात पाकिस्तान के साथ वहीं बिगड़ना शुरू हो गए थे। आज ही मैं आपको खुलकर बताऊं, पाकिस्तान की पहले दिन से इनसे एक गुजारिश थी कि आपकी सारी लीडरशिप जो है वो ताजिक और हजारा बरादरी की भागकर पाकिस्तान आ गई है। उसमें लतीफ पिदराम थे, उसमें अहमद शाह मसूद के बेटे थे, भतीजे थे, उस्ताद सियाफ थे। पाकिस्तान ने जब इनसे बात की, वहीं से इनका मूड पाकिस्तान से बिगड़ना शुरू हुआ। फिर जब पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने काबुल और कंदहार के दरमियान माबैन चपकलिश को, जो कि मैंने ही वहां से रिपोर्ट की थी एज अ ब्रेकिंग न्यूज, उसको जब रिपोर्ट करना शुरू किया तो उनको पाकिस्तानी जर्नलिस्ट भी खटकना शुरू हो गए। फिर इन्होंने हम पर कंडीशंस लादना शुरू की कि आप लोग जो भी रिपोर्ट करेंगे, खास तौर पे उन्होंने मुझे इस मामले में बहुत तंग किया कि वो आप हमारी सुपरविजन में रिपोर्ट करेंगी, अदरवाइज नहीं। ये हमारी अपनी हिम्मत और अपना जिगरा था कि जितना अरसा हमने वहां से रिपोर्ट किया, ओपनली किया। मगर यकीन करें कि वहां पर ऐसे क्वार्टर्स भी थे टीटीपी के, जिनको अब हम फितनौल ख्वारिज कहते हैं, कि उनमें से आधे लोग डिवाइडेड थे। और आज मैं आपसे बात करूं, मैं सिर्फ 10 सेकंड आपसे और चाहूंगी कि इस पूरे फसाद की जड़ तहरीक तालिबान अफगानिस्तान है। तहरीक तालिबान जो पाकिस्तान जो फितनौल ख्वारिज है हमारे लिए, उसको इन्होंने खुद रखा हुआ है हमारी आर्म ट्विस्टिंग के लिए। अदरवाइज इसका डिप्लोमेटिक सोल्यूशन 3 साल पहले निकल चुका था, मगर इन्होंने ये चैप्टर रखा क्योंकि इन्हें पता था कि अफगानिस्तान वॉर इकोनॉमी पे चल रहा है और आगे भी चलेगा। उनका अपना जरिया मुआश कोई नहीं है, तो उन्होंने इसको रखा ताकि रीजनल पावर्स को एंगेज रख सके। आपने बड़े अच्छे तरीके से अहाता किया। अकील यूसुफजई साहब, सर मैं आपसे जानना चाहूँगा, माजरत आपके पास देर से आ रहा हूँ, आप पेशावर में मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तमाम इस इशू को बड़े अच्छे तरीके से समझते हैं, उस इलाके की टोपोग्राफी से आप वाकिफ़ हैं। आपका क्या तज्जिया अकील यूसुफजई साहब, ये मतलब तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान जो एक अंडरस्टैंडिंग थी, वो हमें सुमेरा खान ने भी बताया कि किस तरह वो फिर दरार उसमें पड़ी। आपका तज्जिया क्या है? व्हाट वेंट रॉन्ग कि नौबत यहाँ तक आ गई कि अब अफगान तालिबान हम पर बिला इख्तियार फायरिंग कर रहे हैं और फिर हमने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया? बहुत शुक्रिया। जिस तरह सुमेरा ने बताया भी, डिटेल और बैकग्राउंड भी बताई बहुत तफसील के साथ। मेरे ख्याल में ये सूरत हाल गैर मुतवक्की नहीं है। जिस तरह आपने इंट्रो में कहा भी था कि टाइमिंग बहुत अहम है इसकी। आप ज़रा इसको देख ले कि एक तो आमिर खान मुत्तकी साहब गए हैं वहाँ पर दिल्ली में, और कल एक ख़बर ये भी चल रही थी कि उन्होंने वहाँ पर जामे जो एक देवबंद है जी, वहाँ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़
فتویٰ لینے کی کوشش بھی کی ہے. کل عدم TTP کی جانب سے اس قسم کا پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا, ایک تاثر دیا جا رہا تھا. دوسرا یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا 3 دن پہلے 10 تاریخ کو DGSPR نے پشاور میں جو اعلانات کیے تھے, جو ایک چارج شیٹ پیش کی تھی افغانستان کی حکومت کے خلاف, TTP کے خلاف اور ایک مخصوص پارٹی جس کی خیبر پختونخوا میں حکومت ہے ان کے خلاف, اس کے بعد یہ 2 دن تو پروپیگنڈا کر رہے تھے افغانی اور جو باقی ان کے ہم نوا ہیں DGSPR کے ان تمام سٹیٹمنٹس پر. انہوں نے اس میں ایک بات واضح کی تھی کہ پاکستان کے خلاف جس بھی ملک کی سرزمین استعمال ہوگی یہ ہمارا حق ہے اور ہم اس کی اہلیت رکھتے ہیں کہ ہم وہاں پر جا کر کارروائی کریں گے. پھر آپ نے دیکھا بھی کہ انوفیشلی ان لوگوں نے ایک بہت بڑا ایشو بنایا کہ افغانستان کے اندر جو اٹیکس ہوئے, وہاں پر جو فتنۃ الخوارج کے ٹھکانے تھے وہاں پر جو اٹیکس ہوئے, تو اس کے بعد بہت زیادہ پریشر تھا عوام کا بھی, ان کے اپنے اتحادیوں کا بھی, پاکستان مخالف جو عناصر ہے ان کا بھی, کہ پاکستان کو جواب دیا جائے. مگر اس طریقے سے اتنی جگہوں پر یہ حملہ کریں گے, چترال سے لے کر اور پن بلدک کا اور جو کرم کا ایریا ہے, یا وہاں پر جو افغانستان کے ساتھ لگا ہوا جوب ضلع ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جوب سے ایک بار کوئی 55, 50, 70 لوگ وہ ایک ٹولی کی شکل میں آ رہے تھے اور پاکستان کی فورسز نے ان کو نشانہ بنایا تھا. 2-3 مہینے پہلے کی بات ہے. تو یہ غیر متوقع ہے کہ ان لوگوں نے پاکستان کو بہت ہلکا لیا, اور پاکستان نے جو جواب دیا میرے خیال میں وہ سلسلہ اب بھی جاری ہے. اب بھی چترال, کرم اور بعض دیگر علاقوں میں سمیرا کو پتہ ہے کہ وہاں پر جھڑپوں کی اطلاعات اب بھی ہے. اب بھی پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے نئی صف بندی شروع کر دی ہے, اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پاکستان نے اندر جا کر ان کے چیک پوسٹوں کو, ان کے علاقوں کو جو ہے نا وہ قبضہ کرنا شروع کر دیا ہے. تو میرے خیال میں جو ایک اپرچونٹی تھی, جس طرح ایمبیسڈر صاحب نے بتایا بھی کہ ماسکو میٹنگ کے بعد یہ ان کی ہٹ درمی ہے, اس لیے کہ ماسکو ڈکلیریشن میں یہ بات واضح ہے کہ ایران, چین اور روس نے افغانستان کے اندر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں جن کی تعداد 29 سے زیادہ ہے, اور وہاں پر ایک نئی ڈیولپمنٹ انوار صاحب یہ بھی ہوئی ہے کہ القاعدہ بھی, اس کی بھی ری گروپنگ ہو رہی ہے. سیف العدل جو کہ القاعدہ کے کمانڈر ہے, انہوں نے ننگرہار میں ٹھکانے بنانے شروع کر دیا. تو میرے خیال میں یہ ایک ہٹ درمی کا ایک بڑا مظاہرہ کیا گیا ہے, اور اس میں جو مختلف ممالک خاص کر چین اور سعودی عرب جو ایک مصالحانہ کردار ادا کر رہے تھے, میرے خیال میں ان کی مشکلات میں یا سفارتی جو ناکامی ہے ان میں اضافہ ہوگا, اور پاکستان کا کیس اس حوالے سے بہت مضبوط ہے. DGSPR نے یہ بھی کہا تھا کہ افغانستان میں جو بد امنی ہے یا وہاں پر جو ٹیررسٹ گروپس ہیں وہ صرف پاکستان کے لیے خطرہ نہیں ہے, انہوں نے کہا کہ پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے. اور آپ اس سے اندازہ لگائے کہ ان کے بقول 780 دہشت گردوں کو پاکستان کی فورسز نے صرف خیبر پختونخوا میں 2025 کے دوران ہلاک کر دیا ہے, اور ہمارے 500 جوان جن میں آفیسر بھی شامل ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن پہلے ایک میجر اور لیفٹیننٹ کرنل جو ہے نا وہ بھی شہید کیے گئے تھے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے 500 لوگ شہید ہو گئے. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت خطرناک قسم کی ڈیولپمنٹ ہے, اور دونوں ممالک کے درمیان کے تعلقات میں جو ایک امکان پیدا ہو گیا تھا کہ بہتر ہوں گے, وہ امکان ختم ہو گیا ہے. ایک دم ختم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. اہم نکات ایک چھوٹا سا وقفہ شاہ کے وقفے بتائیں گے تو ایئر مارشل عامر مسعود صاحب اور ایمبیسڈر جاوید حفیظ صاحب, عقیل یوسفزئی اور سمیرہ خان سے دوسرے نکات بھی ہم اٹھائیں گے اسی معاملے سے جڑے ہوئے. بڑی پیچیدہ صورتحال ہے. ظاہر بات ہے ایک طرف ہمارے ہاں جو مشرقی بارڈر ہے اس پہ بھارت موجود ہے جن کے عزائم ہمارے سامنے ہیں, اور مغربی بارڈر پہ افغانستان ہے جن کی جانب سے کل بلا اشتعال حملہ کیا گیا. ایک چھوٹا سا وقفہ, دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. میں ایئر مارشل عامر مسعود صاحب آپ سے سر جاننا چاہوں گا, آپ نے جیسے کہا کہ بھارت کنونشنل وار جو ہے وہ تو ریسیٹ ہو گیا آپریشن بنیان المرصوص میں, کہ جو ایک برتری کا تاثر تھا اس کو ہم نے زائل کر دیا, اور اس میں پاکستان ایئر فورس کا بڑا ایک کمال اور کلیدی رول رہا ہے. وین اٹ کمز ٹو افغانستان, پراکسی اور گوریلا وار میں ظاہر بات ہے انہوں نے لڑی بھی ہیں, وہ امریکن فورسز انڈر نیٹو ان کے خلاف لڑی, سوویت یونین کے خلاف لڑی. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں ایز اے اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز اینڈ ملٹری اسٹریٹجی, آپ ماشاء اللہ ایئر مارشل کے عہدے پہ آ کر ریٹائر ہوئے ہیں, کس طرح سر اس کو آپ ٹیکل کریں گے؟ پاکستان کو کیسے کرنا چاہیے؟ ہمارے پاس کیا آپشنز ہے؟ ایک تو ڈپلومیٹک ہے, ٹیبل پہ ہے بات چیت کرنا, دوسری طرف وہ
ایک جنگی محاذ بھی ہے، یعنی کیرٹ اینڈ سٹک کی پالیسی اپنانی چاہیے. کس طرح ہاؤ ٹو موو فارورڈ ود دس افغان طالبان گورنمنٹ جو اپنے ہی وعدوں سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور مکر جاتے ہیں؟ یہ دیکھیں، اس سے پہلے کہ میں کیپیبلٹی کا بتاؤں اور کیپیسٹی کا بتاؤں ہماری ملٹری کا اور فورسز کا، کیونکہ میں خود پریکٹیشنر رہا ہوں اس کاؤنٹر ٹیررسٹ آپریشن کا کوئی 25-30 سال تک، جی جی 2004 سے شروع ہوئے اور تمام طرح کے اس میں حصہ لیا. اس سے پہلے میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا بینگ اے اسٹوڈنٹ آف دس irregular warfare آلسو، کہ دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے ٹیررزم کو کامبیٹ کرنے کے لیے، وہ آپ کی پاپولیشن ہوتی ہے، پاپولیشن سپورٹ ہوتی ہے، انکلوسیوٹی ہوتی ہے، آپ کی لیجیٹیمیسی آف گورنمنٹ ہوتی ہے، اور سیکیورٹی فورسز ہوتی ہے جو کہ بہت ضروری ہوتی ہے ان دا آئیز آف دا پاپولیشن. تو جو پاپولیشن ادھر کی ہے اور جو افغانستان اور بارڈر ایریاز کی پاپولیشن ہے، اس کی ریکروٹمنٹ ہی سے یہ لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں جو ٹیررسٹ ہوتے ہیں، اور وہ آ کے ان ایریاز میں ایک جو عام شہری ہے اس کے ہارٹس اینڈ مائنڈس کو ٹیررائز کرتے ہیں اپنے ایکشن سے، اور ان کو کوئرژن کے تھرو فورس کرنا کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جو افغانستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، یا جو ہمارے ان قبائلی ایریا میں آ کے وہ جو دہشت گردی کا انہوں نے بازار گرم کیا ہوا ہے، خصوصی طور پہ جو پچھلے 1 سال سے اتنی زیادہ شہادتیں ہوئی ہیں، وہ یہ استعمال انہی لوگوں کو کرتے ہیں جو کہ آپ کے لوکلز ہوتے ہیں. اگر آپ کے لوکلز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ آپ کا ساتھ دیں اور بہت زیادہ مطلب ان ٹیررسٹ کے خلاف ہوں، تو وہ کبھی بھی وہ سپیس نہیں دے سکتے ان کو، چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ کے پی کا ایریا ہو، یا کوئی بھی آپ کا شہری ایریا ہو. تو یہ بڑی ضروری چیز ہوتی ہے کہ آپ ان کی فنڈنگ بھی بند کریں، آپ ان کی ویپن بھی بند کریں، اور آپ پاپولیشن کو جو ہے وہ اپنے ساتھ رکھیں، اور ایک انکلوسیو اور لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ والا ایلیمنٹ ہونا چاہیے. یہ میں ایک پری ریکوزٹ کے طور پہ بیان کرنا چاہوں گا. سیکنڈلی جو ہماری کیپیبلٹی ہے، دیکھیں وہ الحمدللہ ہم نے جہاں کنونشنل آپریشنز میں اپنی ایک برتری رکھی ہے، ہم بہت عرصے سے پاک فوج مطلب ایئر فورس اور آرمی دونوں نے ایک بہت مضبوط طریقے سے کوارڈینیشن رکھی ہے. جتنے بھی ہم نے کاؤنٹر ٹیررسٹ آپریشن کیے ہیں، چاہے وہ راہ حق ہو، چاہے وہ راہ راست ہو، چاہے وہ راہ نجات ہو، چاہے وہ ضرب العزم ہو، یا اس کے بعد جو بھی جتنے بھی ہوتے رہے، اس میں بہت ایک اچھی کوارڈینیشن رہی ہے، اور بہت کنونشنل مین سے لے کر ہم ایک بہت پریسیجن کی طرف آئے ہیں، تاکہ کسی قسم کا کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو، اور پاپولیشن کو جو عام شہری ہے اس کو ڈیمیج نہ ہو. وہ بہت ضروری چیز ہوتی ہے، کیونکہ اگر آپ غلطی سے بھی کوئی عام شہری کو نقصان دیتے ہیں، تو وہ ادھر کی جو پاپولیشن ہے وہ آپ کے خلاف ہو جاتی ہے سیکیورٹی فورسز. اور یہ بھی میں کہتا چلوں کہ جو فورس کا یوز ہے وہ سب سے آخری یوز ہوتا ہے. جب بھی آپ کاؤنٹر ٹیررسٹ یا کاؤنٹر انسرجنسی آپریشن کر رہے ہیں، گورننس از دا پری ریکوزٹ ٹو انشور کہ بھئی آپ ان کی لیجیٹیمیٹ چیزوں کو حل کر رہے ہیں، پاپولیشن کی ان کو جابز دے رہے ہیں، ان کی تمام چیزوں کو اور ایڈریس کر رہے ہیں، گریوانسز کو. اور یہ جو فورس کا استعمال ہوتا ہے یہ آخری ہوتا ہے، اور پاکستان نے یہ آخری طور پہ ہی کیا. ان کو بہت ساری وارننگز دی افغانیوں کو، اور بہت سارا خون بہہ گیا جب، اور بہت ہمارے آفیسرز اور معصوم جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئی. اور یہ بھی ہمیں پروف موجود تھا کہ انڈیا اسے پراکسی کے طور پہ استعمال کر رہا ہے، اینڈ دے وانٹ ٹو بلیڈ اس تھرو 1000 کٹس. اور اس چیز کو ایک اس لیول پہ لے گیا ہے کہ آپ دیکھیں جعفر ایکسپریس جیسے حادثات ہوئے، پھر ابھی ڈی آئی خان میں ہمارے پولیس آفیسرز کی اتنی زیادہ شہادتیں ہوئی، آرمی کے تو ہر روز لوگ جو ہیں وہ ان کے جنازے ہو رہے ہیں، اور ینگ آفیسرز اور مین جو ہیں وہ مر رہے ہیں. تو یہ چیزیں ایک حد تک برداشت کی جا سکتی ہیں. آپ دیکھیں جنگ میں اتنی شہادتیں نہیں ہوئی، اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا انہوں نے irregular طریقے سے اور انکنونشنل طریقے سے ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے. تو اس کے بعد فورس کا استعمال ہونا ضروری ہوتا ہے، اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس وہ تمام مینز موجود ہیں، وہ تمام سیٹلائٹ کی اور ٹیکنالوجی موجود ہے، جس سے ہم دہشت گردوں کے ہر ٹھکانے کا سراغ لگا سکتے ہیں. دے کی ناٹ ہائڈ، مطلب کہ رات کو وہ چھپ نہیں سکتے. ہمارے پاس رات اور دن کی کیپیبلٹی موجود ہے، ڈائنامک ٹارگیٹنگ کی موجود ہے. وہ بھاگ سکتے ہیں مگر وہ چھپ نہیں سکتے. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ افغانیوں کو اس چیز کو چاہیے کہ جتنی جلدی وہ اس کو سمجھیں کہ وہ اپنے آپ کو مرسنریز کے طور پہ استعمال نہ ہونے دیں، اپنی سرزمین کو جو ہے ایک اپنے نیبر کے ساتھ اچھے تعلقات کریں، اور یہ بالکل اپنے ذہن سے نکال دیں کہ ہندوستان کسی حد تک ان کی اس حد تک سپورٹ کرے گا.
اور ان کو کوئی فائدہ ہوگا اس سپورٹ سے. اگر ان کے کوئی کیش اسٹارٹ کنٹری ہے تو پیسوں سے ان کو کوئی فائدہ ہوگا یا کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی. ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ پاکستان کو نقصان پہنچائیں, پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی اور ادھر خون ریزی کریں, اور خود وہ جو ہے ہندوستان کے ساتھ مل کے کسی قسم کی پروگریس کر سکیں. ان کو اس بات کی جتنی جلدی سمجھ آ جائے گی وہ پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے, افغانستان کے لیے بھی بہتر ہے, اور اس پورے ریجن کے لیے بہتر ہے. دیکھیں چائنا ادھر انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہا ہے, جی سی پیک کو ان کے تھرو لے کر جانا چاہ رہا ہے, تمام کنیکٹیوٹی سینٹرل ایشیا کو اور ویسٹ ایشیا کو دینا چاہ رہا ہے, بیکاز اس کی اسٹریٹجک لوکیشن بہت امپورٹنٹ ہے افغانستان کی, اور ان کو اس کو اسی طریقے سے اکنامک ایکٹیویٹی کے لیے استعمال کرنا چاہیے. ٹاپی جیسے منصوبے ہونے چاہیے تاکہ ہم میوچل اسٹیک ہولڈرز بنیں اور زیرو سم گیم کی جگہ ایک ون ون سچویشن رکھیں یس ایک ون ون دوسرے کے لیے. سچویشن, بالکل زیرو سم گیم کی جگہ ون ون سچویشن. اور یہاں یہ بھی بتانا چاہیے ہم کو کہ جب ہم افغانی کہتے ہیں تو افغان طالبان, میرے خیال میں افغان جیسے سمیرا کہہ رہی تھیں ان میں تاجکس بھی ہیں, ازبیکس بھی ہیں, ہزارز بھی ہیں, وہ ان کے ساتھ نہیں ہیں, اور یہ ایک افغان طالبان جو ہیں وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. میں جاوید حفیظ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا, بھارت کے ساتھ جو پینگیں بڑھا رہے ہیں, اگر میں یہ ورڈ یوز کروں, افغان طالبان, کیا ان کو سر نظر آ رہا ہے؟ اور بھارت اپنا تمام جو ہے وہ ڈپلومیٹک جو پہلے سٹاف تھا وہ زیادہ تر تو را کے ایجنٹ ہی ہوتے تھے, لیکن اب اس کو فل سکیل کرنے کا اعلان کیا ہے, اور ان کے ساتھ ظاہر بات ہے تجارتی شراکت داری کی بھی بات کی ہے. کیا ان کو ایسا چیز نظر آ رہی ہے کہ بھارت کی جانب جو ہے یہ انہوں نے اپنا رخ موڑ لیا ہے افغان طالبان نے؟ جاوید صاحب. جی یہ تو اپنا بڑا کلیئرلی نظر آ رہا ہے. ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس وقت کی جو کابل گورنمنٹ ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹی میں بالکل آئسولیٹڈ ہے. یعنی آپ دیکھیے کہ کتنے ملک ہیں جنہوں نے ان کو ریکگنائز کیا ہے, کتنے ملک ہیں جن کے ساتھ لیجیٹیمیٹ اور قانونی ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہے. تو وہ اس آئسولیشن سے نکلنا چاہتے ہیں, اور اس کا ایک آپشن جو ہے وہ دہلی کے ساتھ تعلقات قائم کرنا ہے. دیٹ از نمبر ون. نمبر ٹو, جو انڈیا کی انویسٹمنٹس ہیں وہاں پہ دے اماؤنٹ ٹو $3 بلین. اچھا, اور میں تو کوئی 20 سال پہلے کابل گیا تھا تو اس وقت بھی وہاں پہ ٹاٹا کی بسیں چل رہی تھی. تو یہ جو ہے وہ انڈیا کی اکنامک انوالومنٹ جو ہے وہ بھی ان کو فائدہ پہنچاتی ہے. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ جو آپ نے ذکر کیا کہ جو انڈین خفیہ ایجنسیوں کا جو رول ہے وہ بھی جو ہے وہ انڈیا کو سوٹ کرتا ہے. یعنی جتنی فرینڈلی گورنمنٹ ہوگی کابل میں اتنا ہی انڈین ایجنٹس کے لیے وہاں آپریٹ کرنا آسان ہوگا, اور وہ پاکستان کو افغانستان کے تھرو نقصان پہنچانے کی پوزیشن میں ہوں گے. تو یہ صورتحال مجھے نظر آ رہی ہے. سمیرا آپ سے میں جاننا چاہوں گا, پہلے جب ڈاکٹر اشرف غنی کی حکومت تھی تو ہم کہتے تھے را اور این ڈی ایس کا نیکسس ہے, اب ہم یہ کہیں کہ یہ را اور طالبان کا نیکسس ہے پاکستان کے خلاف. انوار بھائی یہاں مجھے ایک لفظ یاد ہے, آج کل جین زی اور جین الفا اس کو بڑا یوز کرتے ہیں. اب یہ را پرو میکس ہے افغانستان کے اندر, تو پرو میکس ورژن آپ کو جھیلنا تو پڑے گا, کیونکہ ماضی میں ہماری بات نہیں سنی گئی. ہم نے بہت واضح الفاظ میں بات کی تھی کہ افغانستان نہ کبھی آپ کا ہوا تھا, نہ کبھی ہوا ہے, اور نہ کبھی ہوگا. I'm saying this with a very heavy heart. Unfortunately, we have such elements in our neighborhood and actually immediate neighborhood. ہمیں یہ جھیلنا پڑے گا. لیکن جہاں تک آج بھی میں نے کچھ بحث مباحثہ دیکھا کہ پاکستان کو ریسٹرینٹ شو کرنا چاہیے, پاکستان کو ڈپلومیٹکلی جانا چاہیے, میرا ان سے صرف ایک سوال ہے کہ اگست میں یہ آئے ہیں, 15 اگست کو انہوں نے جب کابل فتح کیا تو انہوں نے اپنی اس فتح کو بھی انڈیا کے ساتھ جوڑا. یعنی بھارت کا, ہندوستان کا جو یوم آزادی ہے وہ 15 اگست ہے. جب انہوں نے کابل کی باغ ڈور اس دن سنبھالی, حالانکہ یہ 14 اگست کو میں نے دیکھا تھا کابل کے دروازے, پل چرخی جیل جو ہے, کیونکہ میرا بہت آنا جانا ہوتا تھا, میں گاڑی میں گھومتی پھرتی رہتی تھی شہر میں, پل چرخی جیل کے پاس یہ آ چکے تھے, مگر یہ 14 اگست کو نہیں آئے شہر میں. They waited for 15th August تاکہ ہم کل کو اپنی یہ ایک جو ایک ریکانیسنس ہے اس کو میچ کر سکے
इंसिडेंशियल एक मैचिंग हमारी हो जाए हमारे असल भाइयों के साथ, तो हम तब से ये कह रहे थे। और जो आपने बात की, ये जो अब मिक्सचर है, ये एनडीएस रॉ, अफगान नेशनल आर्मी रॉ, या इसको आप तालिबान रॉ का जो भी आप इसको नाम देना चाहें, बट दिस वुड बी द लीथलेस्ट वन। क्यों? क्योंकि इन्होंने पहले दिन से यही तहैया किया हुआ था। बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट थी भारत की अफगानिस्तान के अंदर, लेकिन जब उन्होंने इनसे मुंह फेरा तो आई एम दी आई विटनेस के जिन्होंने देखा कि अफगानिस्तान में काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टारमेक के ऊपर C-17 ग्लोब मास्टर से भारत का उस तैयारे का जो क्रू था वो उनको ठुड्डे मार के गिरा रहा था नीचे अफगानियों को कि इस जहाज में तुम लोगों की जगह नहीं है। हार्डली उस इतने बड़े जहाज ने 70-75 इंडियंस को उठाया और चले गए। और फिर उसके बाद 70,000 वीजा रिवोक किया उन्होंने अफगानों का। हम तो चीख चीख की बात कर रहे हैं, मगर वही अफगान क्रिकेट टीम है जो उनके गुण गाती है, वही अफगान फॉर्मर पार्लियामेंटेरियंस हैं उनके गुण गाते हैं, उनकी एक नस्ल जो जहर में बुझे हुए सिलेबस के साथ बड़ी हुई है पिछले 20 साल में, वो उनके गुण गाती है। वजह कि उनको ये पता है कि पाकिस्तान कुछ भी कर ले, अपनी इतनी वीक इकोनॉमी के साथ भी पाकिस्तान ने अब तक 70,000 से ज्यादा स्कॉलरशिप्स दिए हैं अफगानों को फॉर हाईएस्ट लेवल्स ऑफ डिग्रीज। किसी मुल्क ने आज तक इतना उनको नहीं नवाजा जितना पाकिस्तान ने नवाजा है। डेवलपमेंट के काम भी किए, अस्पताल बना के दिए, सड़कें बना कर दी हैं, जबकि अब अफगानिस्तान के पास वो चाहे भी तो एक कोशिश नहीं कर सकता। मैं इसमें आपको आज एक छोटी सी गुड न्यूज विद सोर्सेज देती हूँ। आज मेरी ईरान में अपने कुछ कॉलीग्स के साथ बात हो रही थी, जर्नलिस्ट के साथ। उन्होंने एक बात बड़ी वाजे की कि ईरान में इंडियन बैक्ड कंपनीज के लिए कोई जगह नहीं है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ईरान वुड बी एक्सपेलिंग इंडियन कंपनीज फ्रॉम ईरान, क्योंकि चाबहार, वो चाबहार जो पाकिस्तान के खिलाफ दिया गया था, ईरान के वहमो गुमान में भी नहीं था कि उस चाबहार से जहां से एक सड़क बनाई गई थी अफगानिस्तान के अंदर, दिलाराम जरंज रोड, जिसके ऊपर बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगाए गए थे, अब उस चाबहार पे भारत के लिए जगह नहीं है। तो ये कौन सी कनेक्टिविटी करेंगे? एक साल के अंदर अंदर आप देखिएगा वही भारत इनको दोबारा से टॉयलेट पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंकने वाला है। तब मुत्तकी साहब को समझ आएगी, लेकिन अभी कुछ पाकिस्तान को पेशेंस से करना पड़ेगा, गुजारना पड़ेगा। हाँ, बेयर करना होगा। अकील यूसुफ साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप पेशावर में हैं और जाहिर सी बात है 40 साल से अगवानियों को हमने होस्ट किया है और सबसे ज़्यादा उसका इम्पैक्ट जो है वो पेशावर पे आया है, खैबर पख्तूनख्वा के सोशल फैब्रिक पे आया है। जैसे एयर मार्शल साहब कह रहे थे, क्लाशनकोफ और गन कल्चर, इसके अलावा ज़ाहिर बात है वहाँ पर इतने ज़्यादा मुहाजिर तादाद में होते थे। मैं जब खुद पेशावर यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था तो अगवान सीट हुआ करती थी हर डिपार्टमेंट में। इनको बड़ा हमने ग्रेशियसली वेलकम किया। कारखानों मार्केट जाए, इनके बड़े बड़े वहाँ बिजनेस हैं, इन्होंने शनाख्ती कार्ड बना लिए, इनकी पूरी नस्ल बन गई है। तो अकील यूसुफ साहब, मैं कुछ सियासी बात नहीं करना चाह रहा, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत है, वो पिछले 13 साल से उनका इस्तेदलाल ये है कि इनके साथ बातचीत की जाए। जो मुस्ताफ़ी वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर साहब, वो भी कह रहे थे कि हम इनसे बातचीत करना चाहते हैं। अब जो नामजद वज़ीर आला हैं सोहेल आफरीदी साहब, वो भी कहते हैं कि इनसे बातचीत होनी चाहिए। आप तो इन तमाम चीज़ों को सबसे ज़्यादा बेहतर समझते हैं। आप समझते हैं कि अब ये बातों से मामला सुलझेंगे या फिर इसी तरह जो कल रात कार्रवाई हुई और जैसे आपने कभी भी चित्राल और दीस की साइड पर हो रही है, उससे ये मामला सेटल होंगे? ये बहुत अहम नुक्ता है। ये ठीक है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को हमेशा सपोर्ट किया। जिस तरह बताया भी गया, यलदेव साहब एक डिप्टी रहे हैं। 2004 में उनकी किताब आई है मिशन रा, उसमें उन्होंने सबूतों की बुनियाद पर कहा कि हम पाकिस्तान के अंदर हमने कौम परस्त, बलोच कौम परस्त, पश्तून कौम परस्त और जिहादी वो इस्तेमाल किए हैं, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमारी सबसे ज़्यादा कामयाबी हमें अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से मिली है। तो मेरे ख़्याल में अब भी बहुत से लोगों में इबहम पाया जाता है। जिस हुकूमत की आप बात कर रहे हैं, तो आप ज़रा चेक कर ले सोशल मीडिया पर, एक्स वगैरह पर, शायद कि उस पार्टी की लीडरों ने मजम्मत भी नहीं की होगी। वो लोग तो आपके शुहदा के बारे में खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अंदर जब कोई फातिहा खानी होती है तो वो लोग हाथ नहीं उठाते हैं। ये लोग तो, या इस पार्टी के जो लीडर हैं जिनके बारे में DGSPR ने गुज़श्ता दिन कहा भी था कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, पाकिस्तान के अंदर अनवार साहब जितनी भी हमले होते हैं उसमें 70% हमले 2024 और 25 में खैबर पख्तूनख्वा में हुए, जहाँ पर इनकी हुकूमत है 12-13 बरसों से। और आपको याद होगा कि एक लीडर ने यह भी कहा था ना कि उन लोगों ने ग़ुलामी की जंजीरें तोड़ दी है। एक लीडर ने तो
ایبٹ میں مارے گئے ایک دہشت گرد کے بارے میں ان کو ہیرو بھی قرار دیا تھا. تو میرے خیال میں خیبر پختونخوا میں جو میں سٹارٹ میں ٹائمنگ کی بات کر رہا تھا، دیکھیں اسلام آباد میں ایک شورش، ایک جتے نے ایک پرابلم پیدا کیا ہے. خیبر پختونخوا کے اندر اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں حکومت نہیں ہے، خیبر پختونخوا میں آئینی بحران ہے. یہ والا فیکٹر آپ دیکھ لیں، منطقی کا دورہ افغانستان دیکھ لیں، تو یہاں پر جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر نیشنل ایکشن پلان سمیت افغانستان کے تعلقات کے حوالے سے کنفیوژن پھیلایا جاتا ہے. اور جس پارٹی کی یہاں پر حکومت ہے جو کہ بیڈ گورننس کے حوالے سے بدترین انہوں نے ریکارڈ قائم کر رکھا ہے، اور وہ جب یہ کہتے ہیں، جب وہ ایک نامزد وزیر اعلیٰ یہ کہتے ہیں کہ مجھے جو ہے نا ٹاسک دیا گیا ہے کہ میں ایک قیدی کی رہائی کے لیے جو ہے نا وہ کام کروں گا، تو بھائی آپ لوگ اس صوبے کو آپ نے کہاں پر چھوڑ رکھا ہے؟ میں آپ کو تھوڑا سا ڈیٹا بتاتا ہوں. اگست 2025 کے دوران خیبر پختونخوا کے 22 اضلاع میں دہشت گرد حملے ہوئے ہیں. یہ اس صوبے کے ان لوگوں نے حالت بنا دی ہے. بعض اور پارٹیاں بھی سمپتائزر ہے جو ان کو ہم سہولتکار کہتے ہیں، اور آپ حیران رہ جائیں گے کہ ان 22 اضلاع میں سب سے زیادہ حملے اگست 2025 کے دوران وہ ڈیئی خان میں کرائے گئے ہیں، جہاں سے وزیر اعلیٰ کا تعلق تھا، جہاں سے گورنر کا تعلق ہے، جہاں سے مولانا عبدالرحمان کا تعلق ہے، جہاں سے ہمارے چیف سیکرٹری کا تعلق ہے. تو میرے خیال میں جب تک ہم اپنے بیانیے کو کلیئر نہیں کریں گے، کم از کم خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں اس قسم کے مسائل نہ صرف یہ کہ بڑھتے رہیں گے، بلکہ پاکستانی ریاست کے خلاف جو بیانیہ تشکیل دیا جا رہا ہے اس میں اضافہ بھی ہوگا. لاسٹ میں ایئر مارشل صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ویسے تو ابھی ہمیں تو آفیشیلی یہ بتایا گیا ہے کہ معاملہ تھما ہوا ہے، لیکن عقیل یوسفزئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ ایکٹیویٹی جو ہے دیر اور چترال کی طرف ہو رہی ہے، اور وہ ہو بھی سکتی ہے. ظاہر بات ہے کل بھی جب آپ پروگرام کر کے گئے تھے تو ہمارے علم میں نہیں تھا، وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ پاک افغان سرحد میں افغان طالبان کی جانب سے فائر آئے گا. آپ سمجھتے ہیں یہ معاملہ اب رکے گا اور معاملہ بات چیت کے ذریعے آگے بڑھے گا، یا اس طرح کی اسکرمشز ہوتی رہیں گی، سرحدی جھڑپیں؟ دیکھیں جی، میں بالکل سمیرا کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو اس وقت نفرتیں ہمارے اندر موجود ہیں، اور اس چیز کو اب ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے بڑا اوپنلی. جس طرح کی جنگ شروع ہو چکی ہے، ہمیں اس چیز میں کوئی وی شوڈ ناٹ بی شائی آف سیئنگ دس تھنگ. میں نے کم از کم 3-4 2009 2010 11 میں اور اس کے بعد بھی پاک افغان کانفیڈنس بلڈنگ میئرز میں حصہ لیا، یہاں پہ بھی، امریکہ میں بھی، اور این ڈی یو میں بھی، اور باقی جگہوں پہ بھی، اور ابھی ریسنٹلی بھی میں نے کی ایک اٹینڈ. دیکھیں گیپ بہت زیادہ ہے، اور ہمیں ڈیفینیٹلی، میں اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں کہ بات چیت ضرور گورنمنٹس کی آپس میں ضرور ہونی چاہیے. دہشت گردوں کے ساتھ تو بالکل بات چیت نہیں کرنی چاہیے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے جو ہمارے معصوم لوگوں کا خون بہاتے ہیں. گورنمنٹس پہ ایک آپشن ضرور آپ کو کھلی رکھنی چاہیے. لیکن جو نفرت اس وقت ایگزسٹ کرتی ہے، دیکھیں آپ کرکٹ کا میدان دیکھ لیں، کوئی اور جگہ دیکھ لیں، وہ کھلا آپ کو بتاتے ہیں کہ جی آپ لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ اور دشمن سمجھتے ہیں. انڈیا کے مقابلے میں اگر وہ ہمیں اپنا بڑا دشمن سمجھتے ہیں تو ہمیں بھی اس چیز میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے جتنی مہمان نوازی کی، جتنا خیال رکھا، تو نمک حرامی ان لوگوں نے بھی کی. اور ہمارا افغانستان شاید اتنا ہی بڑا دشمن ہو چکا ہے جتنا انڈیا ہے. جو نفرتیں اس وقت موجود ہیں، میں چاہوں گا کہ نفرتیں ختم ہوں، ہمیں ایک پیس کی طرف بڑھنا چاہیے، بیکاز نیبرز کو آپ چینج نہیں کر سکتے، اور ہماری عوام کے لیے بہتر ہے، ہمارے اپنے فیوچر کے لیے بہتر ہے کہ ان نفرتوں کو ختم ضرور ہونا چاہیے. لیکن the gap is too wide, we have to start from somewhere. beginning ہمیں کرنی پڑے گی، اور کسی طریقے سے ہمیں اسٹیک ہولڈرز میوچولی بننا پڑے گا. بٹ یہ کہ یہ اسکرمشز ہوتی رہیں گی، میرا ذاتی خیال ہے، اوپنلی نہیں تو کوورٹلی اور اوورٹلی یہ زیرو سم گیم چلتی رہے گی آنے والے وقتوں تک، اور جس میں ریجنل پلیئرز بھی انوالو ہوں گے اور گلوبل پلیئرز کا بھی تعلق ہوگا. جو گریٹ گیم پہلے شاید برطانیہ اور رشیا کے درمیان ہوتی تھی، آج وہ امریکہ اور چائنا کے درمیان ہے، اور جو زون ہے وہ افغانستان ہی ہے میرے خیال. بڑے اہم نقطہ آپ نے اٹھایا، بڑا اہم نقطہ اٹھایا. وقت میرا ختم ہو جاتا ہے. بہت شکریہ ایئر مارشل ریٹائرڈ عامر مسعود صاحب، سمیرا خان صاحبہ، جاوید حفیظ صاحب اور عقیل یوسفزئی صاحب، موضوعانوں کا بہت شکریہ. آپ نے بہت پرمغز گفتگو کی اور بڑی ویلیبل انپٹ دی. بڑا کمپلیکس سچویشن ہے ویورز پاکستان کے لیے، ٹائٹ روپ واک جس کو کہتے ہیں، کہ مغرب میں بھی ایک جارے ہمسایہ ہے افغان طالبان کی صورت میں، اور مشرق میں بھارت جو ازلی اور ابدی دشمن ہے وہ موجود ہے، اور ان کا گٹھ جوڑ ہمیں نظر آ رہا ہے جو ہم امیر متقی خان صاحب جو افغان طالبان کے ابو
عبوری وزیر خارجہ ہیں، عبوری تو ان کی حکومت ہے اور وہ انڈیا میں موجود ہیں اور وہاں پر سے بیٹھ کر پاکستان کی مخالف گفتگو کر رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں ہم یہی دعا گو ہیں کہ سینٹی پریویل کرے آن دی ادر سائڈ آف دی بارڈر اور معاملات کو بات چیت سے حل کیے جائیں۔ یہ جو نفرتیں ہیں ان کو محبتوں میں تبدیل کرنا پڑے گا، تب جا کر ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ پروگرام سچ میں یہ اسپیل اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے سید انوار الحسن اور سچ کی پروڈکشن ٹیم کو نیکسٹ ویک تک اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔